अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबाइल को गिनाया, उन्होंने कबीला दिया। आपने जिनसे कमाई माफ होते हैं, आप वजू बुलाइए, गुनाह माफ होते हैं। आप नेक बातें कीजिए, गुनाह माफ होते हैं। लोगों को नेकी की तालीम कीजिए और बुराइयों से बचने की तालीम कीजिए, इससे ही गुनाह माफ होते। अब रहने वालों नहीं अनिल मुशरफ, लोगों को नेकियों की तलकीन करना और बुराइयों से बचाना, ये अल्लाह को कितना पसंद है कि अल्लाह इस फेर की बरकत से गुनाहों को माफ कर पाए। आप अगर आगे की कुर्सियों को फुल कर लीजिए के बाद आगे आप जाए सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम सलातु व सलाम अलैहि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम। मैं हदीस बात को रद्द तो मैं ये कह रहा था, अल्लाह के नबी ने हदीस के बाद में फरमाया और बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर से बंदे के गुना मालूम थे। अगर बंदा नेकियों की बातें करे और बुराइयों से बचाने की गुफ्तगू करे तो रसूलुल्लाह फरमाते हैं यानी अमल की गुफ्तगू करने से अल्लाह अपना रोग माफ कर पाता है। कुरान की बात मैं कर रहा हूं, अगर आप मैं कैसे सोच बोले आप नमाज की तरफी सच्चाई की तरफी और गुनाहों को छोड़ने की तरफी थी तो मेरे नबी फरमाते हैं इन बातों से अल्लाह गुनाहों को माफ कर पाता है। आप जरा और चलिए कि जब शरीयत की बातें अल्लाह को इतनी पसंद है कि शरीयत की बातें करने से अल्लाह गुनाहों को माफ करता है तो शरीयत पर अमल करना अल्लाह को कितना पसंद होगा मेरे भाई। मेरे भाई अमीर हम मोमिन है, सुन्नी सही होना पीड़ा है, लेकिन हमारी अमली जिंदगी भी बड़ी प्यारी होनी चाहिए। हमारा अमल शरीयत रसूलुल्लाह पर होना चाहिए और आप गौर कर रहे अल्लाह के नबी ने सारी जिंदगी अपने सहाबा को अपनी शरीयत पर अमल करने की तालीम दी है। सारी जिंदगी अपने सहाबा को वहां अमल बनाने की कोशिश की है और ऐसा का अमल बनाया, ऐसा का अमल बनाया कि मेरे आत्मा ने कह दिया कि जो मेरे सामने की पीछे चलेगा वो ही बाहर हो जाएगा। अल्लाह के नबी बनाया अल कबाइर, गुनाह कबीरा जो तौबा के बाद सोचकर अमाल है। मैं दोहरा दूं खाली चीज को कहा रहा हूं तो आप भी बयान भी करें तो हमारी पूरी बात नहीं चाहिए। सिर्फ चंद अमाल है जिनसे गवाही भी बात होती है, वरना अमाल इस तरह जाके उमन गुनाहे कबीरा माफ होते हैं। जैसे आपने वजू बनाया, फरमाया कि हर पत्र से एक गुनाह को पकते हैं और भी अमाल है। हाँ एक हदीस बात जरूर है, जो किसी मोमिन के जनाजे को 40 कदम लेकर चला अल्लाह उसकी 40 गुनाहे कबीरा माफ फरमा देता है। अल्लाह सुभान अल्लाह, ये तो बात है। तो अल्लाह के नबी फरमाया अल कबाइर गुनाहे कबीरा का उसकी गिनाया, क्या फरमाया अल इशराक बिल्लाह, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना, ये गुनाहे कबीरा का अकबर कबाइर है। ये कुफ्र है, ये शिर्क है और ऐसा गुनाह है कि जहन्नम में ले जाने वाला है। लेकिन ये जरूर है कि कुछ लोगों को शिर्क के बारे में धोखा भी होने लगा है। मजार में चले गए कहीं शिर्क हो गया, चादर पेश कर दी कहीं शिर्क हो गया, या रसूल अल्लाह के दिया कहीं शिर्क हो गया, या रौज़े आज़म के दिया कहने शिर्क हो गया, या वे नवाज कह दिया कहने शिर्क हो गया,
یہ دھوکہ ہو رہا ہے ساتھ رہنے والوں اور یوں مسلمانوں میں شرک کی تاریخ کب لفظوں میں دہرا دیتا ہوں تاکہ آپ کی صحیح مت دھوکہ نہ ہونے پائے. اللہ کے نبی شریف کی تعریف یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ یعنی اللہ کی ذات میں یا صفات میں کسی کو شریک کرنا اس کو شرک کہتے ہیں. اللہ کی ذات میں یا اللہ کی صفات میں کسی کو شریک کرنا اس کو شرک کہتے ہیں. اور مومن کیسا ہی گناہگار ہو جب مزارات پر جاتا ہے یا رسول اللہ کہتا ہے یا حبیب اللہ یا اور یا خواجہ کہتا ہے اور مزارات کو جا کے مدد مانگتا ہے تو وہ اللہ کا ولی ہی سمجھتا ہے, اللہ نہیں سمجھتا. لہذا یہ شرک نہیں ہو سکتا ہے. اللہ نے فرمایا الاشراک باللہ, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا یہ کیا ہے؟ نہیں یہ جو آپ لوگوں نے اور ہماری ماحول نے کتنا مسئلہ جگاڑ دیا ہے, 11 منٹ ہوتی ہے جب لوگ خود ماں باپ کو خدمت کرتے ہیں اور جب شادی ہو جاتی ہے تو ماں باپ کو اٹھا کر ساتھ میں رکھ دیتے ہیں. ارے بھائی بیوی کا بھی حق ہے, بچوں کا بھی حق ہے, اللہ کی نبی کی تعلیم ہے. قرآن نے فرمایا شروع معروف اپنی بیویوں کے ساتھ معاشر نبی کا مرتبہ کرو, سب کو یہ مرتبہ مت کرو. کتنی دیر میں میں کہتا ہوں ایک بار ایک صاحب نے مجھ سے شکایت کی, ایک اخبار نے شکایت کی گئی کہ بلا صاحب اور بیوی کو جب بھی آتے بڑی گالی گلوچ پر مار پیٹ کرتے ہیں. میں نے ان سے ملاقات کی اور میں نے ان سے کہا اے میرے پیارے عزیز آپ اللہ کی نبی کی حجت کو دیکھ لیے, اللہ کی نبی نے پوری زندگی میں کسی ایک بیوی کے ایک چاچا نہیں مارا. اللہ کے نبی نے کسی غلام کے کسی خادم کے کسی بیوی کے پوری زندگی میں ایک چاچا نہیں مارا ہے. پیغمبر کی سیرت ہمارے لیے نمونہ ہے, آدم ہے, ہمیں پرم کرنا چاہیے. ابھی آپ جانتے ہیں پی ٹی آئی کا سوال جواب کی 9:30 ایک محفل ہوتی ہے اس میں کسی رات اگر آپ موبائل لیے ہو اور سب سبسکرائب نہ کیا ہو تو سب سبسکرائب کر لیجیے اور ہر جمعے کو 9:30 تک یہ پروگرام ہر جمع پاس آئے پی ٹی آئی کا یہ آپ سبسکرائب کر لیجیے اور ہر جمعے کو آپ سوال و جواب کی محفل اور چند آدمی آپ کو ملے. کیا کیا نام ہے اس کا؟ تو ان شاء اللہ ہر جنوب کو سوال و جواب کی محفل آپ 9:30 تک رات کو عشاء کے بعد پوچھتے رہیں گے. ایک آپ نے سوال کیا کہ حضرت ایک صاحب ہیں ان کی بیوی بہت گالی دیتی ہے اور بہت جھگڑا کرتی ہے, یار آپ کو کیا کریں؟ میں نے وہ سب رکھا اور اخلاق و محبت سے اپنی بیوی کی اصلاح کرنے کی کوشش کر. اللہ کے نبی کی تعریف یہی ہے. میرے آقا نے فرمایا والدین کی نافرمانی کرنا یہ بھی گناہ ضرور ہے. اللہ کی نبی نے یہ تعبیر کو ارشاد فرمایا تھا انت و مالک لأبیک, تمہارے اور تمہارے مال کے سب کے مالک تمہارے باپ ہے. تم بھی اپنے باپ کے ہو, تمہارا مال بھی تمہارے باپ کا ہے. کیا اللہ تو یہ دے تو ماں باپ کی خدمت کرنا چاہیے, لیکن یہ کہ جب تک ماں باپ شریعت رسول اللہ کے دائرے کے اندر بات اگر نبی کی شریعت کے دائرے کے اندر بات چیت کرے تو ان کی بات مانی جائے گی, اور اگر وہ نبی کے شریعت کے خلاف کسی کام کو کہے چاہے وہ باپ ہو چاہے پیر ہو چاہے استاد ہو اگر خلاف اشرا کسی کام کے لیے کہہ رہا ہو تو اللہ کے نبی نے فرمایا لا تعصى لعادة في معصية الله, اللہ کی نافرمانی میں کسی کی اتباع نہیں. پیر کی بات مانی جائے گی, استاد کی مانی جائے گی, اور ماں باپ کا مرتبہ تو بہت بڑا ہے ان کی مانی جائے گی, لیکن وہیں تک جب تک ان کی بات رسول اللہ کی شریعت کے دائرے کے اندر. اور یہ لوگ شریف
और किसी को फसल कर देना आज हमारे दूसरे होते पार्टी बनती होती है हम लोगों को गोली मारते थे या गोली मरवाते थे गोली किसी को मारना ये भी हराम है और गोली मरवाना ये भी हराम है ना कि गंदे से किसी के सर को तोड़ना झगड़ा करना फसाद करना अल्लाह से भी करती है क्या करते हैं रसूलुल्लाह का दिन आए मेरे प्यारे भाई मैं पूरी जिम्मेदारी की यह पैगाम पहुंचा अल्लाह की नबी की शरीयत ने इस्लाम मुस्लिम को इस्लाम मुस्लिम का हुक्म दिया है अल्लाह को दीन से तो तुम हर मोमिन का एहतराम करो हर मोमिन का एहतराम करो खाने का ना उसकी माल से ना दौलत से ना जमाने का अल्लाह ने मोमिन जिसकी नहीं जो ईमान की दौलत दी है वो दौलत का भी एहतराम है मैं उसकी एक मिसाल देता हूँ इमाम सलाम भेजने फल हो जाए तालीम हो सकता है और पाए भी हो सकता है इमाम घर में मौज है तालीम हो सकता है और पाए भी हो सकता है और इमाम को ये भी इजाजत है कि काफे की तरफ ठीक कर ले और मुस्लिमों की तरफ मुस्लिम बैठ जाए मैं आपकी तवज्जो दिलाता हूँ मोमिन को ये इजाजत कैसे इमाम को ये इजाजत कैसे मिली ये काबे की तरफ ठीक कर ले और मुस्लिमों की तरफ मुस्लिम के बैठ जाए ये काबे की तरफ है और वो मोमिनों की तरफ है सारे कैसा आपने मुकर के बैठ रहा है आपकी दौलत आपके खजाने का एहतराम नहीं है आपके सीने में जो ईमान की दौलत है उसका एहतराम है ये बड़ा आलम यकीन बड़ा मौजूद है और बतुल मोमी ने अल जोहर की ओर को दिखा हुआ ईमान की अजमत काबे की अजमत से बढ़कर है ईमान इसलिए किसी मोमिन को खफ करना या उसकी आलू को झूठना ये हराम और गुनाह कबीरा है ये तो मनसब के बारे में सुना अब मैं जो सबसे मुताबिक एक हदीस के अल्फाज सुनाता हूँ फिर आका ने इरशाद फरमाया कि मोमिन का तमीज ही मोमिन की इज्जत उसके हुक्म की तरह है कि जितना हुक्म मानना हराम है तो ये मोमिन की इज्जत पर हमला करना ये भी हराम है रसूलुल्लाह की ये तालीम है मैं आपके सामने बोल रहा हूँ आप कहा जा रहे हैं मेरे प्यारे अजीज अल्लाह आपको तौफीक दे तो अपने प्यारे आका की दीन और उसकी शरीयत पर अमल करने की कोशिश करें सुनिए गुरु शरीफ और छोटी कसम खाना जब बात आपने नहीं किया तो मैं खा सकता हूँ आपने छोटी कसम खा ली अल्लाह के नबी हम मानते हैं ये भी गुनाह कबीरा है छोटी कसम खाना ये भी गुनाह कबीरा है या किसी भी आप अपने आप को बचाने की कोशिश है वहां भी बोलेगा قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم एक तरीके से सब नौ बजे है सात हिलाक करने वाले चीजों से बचो रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं अब वो सात हिलाक करने वाली चीजें क्या है रसूलुल्लाह की रातें हैं उसको आप समझिए उलमा मुफ्ती पीर पीरजादे अवाम खवास सबको उस पर अमल करना चाहिए قالوا يا رسول الله
صاحب آ گیا اللہ وہ ساتھ ہلا کرنے والی چیزیں کیا ہیں؟ اور وہ نمبر ایک پر میرے آقا نے فرمایا الشرک باللہ، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا، نمبر دو والسحر اور جادو کرنا، جادو کرنا بھی حرام ہے، جادو کروانا بھی حرام ہے۔ آج کل لوگ مرگھٹوں پر تبلیغ کرنے والوں کے پاس چلے جاتے ہیں جادو کرانے کے لیے، تبلیغ کروانے کے لیے، یہ بھی حرام ہے۔ یہ مطلب آپ یاد رکھیں، یہ کیا ہے؟ حرام ہے۔ بہت سے ہوتے ہیں جن لڑکا ٹھیک نہیں ہو رہا ہے، بابا کے پاس چلتے ہیں اور وہ ٹھیک کر دے گا۔ تو تبلیغ کرنا بھی حرام ہے اور تبلیغ کروانا بھی حرام ہے، یہ رسول اللہ نے اس کے پاس میں ارشاد فرمایا۔ آپ مجھے اپنی ماں بہنوں کی ویر سے بتا دی کرے وقف النفس، اور کسی کو دام سے مار مار وقف النفس لگی حکم اللہ کی لگ جہاں وہ اگر ریبا اور سود کھانا، سود لینا حرام، سود دینا حرام، سود کا کاغذ دینا حرام، سود کی گواہی دینا حرام۔ تو اللہ کی نبی نے فرمایا یہ سود کھانا یہ اپنی ماں سے 36 مرتبہ گناہ کرنے کی طرح ہے۔ ہم ساری زندگی اس بہترین گناہوں سے اپنے آپ کو بچا دیں اور اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں۔ میرے بھائی تقریر بہت ہوگی، الحمدللہ سارے علماء ہمارے سرکار دار ہیں، حاضر اکرام ہیں، لیکن میں شریعت رسول اللہ کی احکام آپ سب کو بتا رہا ہوں، یہ جملہ ہمارا آپ نوٹ کر لیں۔ نبی کی شریعت کو چھوڑ کر کوئی خدا تک پہنچ نہیں سکتا ہے، نہیں پہنچ سکتا ہے۔ اگر اللہ تک کوئی پہنچانے والی چیز ہے تو رسول اللہ کی شریعت ہے۔ کوئی نہیں، نہ چھوڑنا، نہ کرامت، نہ ہوا میں اڑنا۔ خود نے فرمایا ہمارا اڑتا ہو، پانی پر مسلح بچھا کے نماز پڑھتا ہو اور نبی کی شریعت کے خلاف کام کرتا ہو، شیطان ہو سکتا ہے، اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا۔ اور تمہارا بزرگوں نے اگر رسول اللہ کی شریعت کا پابند ہے تو وہ تمہارے سردار چند بھی دور نہ کرنے پائے تب بھی اللہ کا ولی ہے۔ اور اپنی پیاری نبی کی شریعت پر عمل کرنے کی کوشش کریں، اللہ کو بندوا دے گا۔ آگے بنایا یہ آپ کی عبادت ہو رہی ہے، آپ کو الفاظ ہو رہے ہیں اپنے کانوں سے جو پیارے آقا کی زبان سے نکلے ہیں۔ میرے بہت آگے سرکار بنوایا وہ اکلو مارے یقین، اور یقین کے مال کو کھا جانا یہ بھی ہلاک کرنے والی ہوتا۔ کیا ہے؟ آپ کا بھائی تھا، آپ کا انتقال ہو گیا، ہے اس کا مکان ہے، اس کا پیسہ ہے، تو آپ یہ خیال کرتے کہ اب یہ یتیم بچے ہیں، میرے بھتیجے ہیں، ہم انہیں اس بچوں کے لیے زمین کی حفاظت کرنی ہے، مکان کی حفاظت کرنی ہے، پیسے کی حفاظت کرنی ہے، آپ نے یہ نہیں کیا۔ بلکہ تھوڑا یہ بچے کمزور ہیں، معلوم جانتے بھی نہیں ہیں، یہ زمین بھی میں اپنے نام لکھوا لیتا ہوں، مکان کو بھی قبضہ کی لیتا ہوں اور پیسہ بھی چھین لیتا ہوں اور پتی پھرتے رہیں گے۔ اے میرے بھائی، اللہ کے نبی فرما رہے ہیں یہ وہ کام ہے جو مومن کی آخرت کو برباد کر دینا والا کام اور جہنم کو پہنچانے والا کام۔ اللہ کی نبی تاریخ ہے، میرے آقا نے فرمایا کہ یتیم کے سر پر ہاتھ پھیر دینا یہ بھی عبادت ہے۔ اس کے باپ چلے گئے ہیں اور یتیمی کا شکار ہے، آپ اس کے کام آئیے، اس کی دل کو بہلائیے، پریشان ہو پریشانی دور کیے اور کچھ نہ کر پائیے تو پیاس اس کے سر پر ہاتھ پھیر دیجیے۔ میرے آقا فرماتے ہیں کہ ہاتھ پھیرنا بھی تمہارا یہ بات تم دکھا جائے۔ اور ہاتھ کے دن پھیر لینا، گھروں میں گھس جانا، یہی یاد نہیں ہے کیا؟ آپ تلوار سے مار بھاگ کریں کہ میں پانی جلدی لے کے بیٹھ جاؤں، ہماری ماں نے مجھے دی لیا ہمدلا رہے پانی تو آپ پلا دیجیے گا۔ اچھا دوشی پایا
बाद देखो है जो बता रहे हैं टाइजर बनो या वीडियो हाथ में तलवार लेकर इस्लाम के लिए लड़ना जिहाद है, लेकिन सिर्फ यही जिहाद नहीं है। अपनी जबान से अल्लाह की नबी की शरीयत बताना ये भी जिहाद है, लोगों को गुनाहों से बचाना ये भी जिहाद है, नमाज का पाबंद बनाना ये भी जिहाद है, और अपनी नफ्स से लड़ना, अपनी नफ्स को कुचल देना और नफ्स के खिलाफ रसूलुल्लाह की शरीयत को अपना लेना ये भी जिहाद है। एक रानी जंग की शरीफ थी, जब वो जंग से वापस आए तो साहबा ने आया रजाना मिनल जिहाद अकबर इनल जिहाद अकबर, हम छोटे जिहाद से बड़े जिहाद की तरफ लौट कर आए हैं, यानी तलवार लेकर जो जिहाद कर रहे थे वो छोटा जिहाद है और अपनी नस्ल से जिहाद करना ये बड़ा जिहाद। मैं आपके शहर में हाजिर होता हूँ और बहुत नाम हो गए इसके सालों में, मुसलमानों का 18 साल हो गए और सुनियों का गुलाम भी कितना लंबा जिसमें चलता रहे ये बहुत मुश्किल था। 18 साल भी प्रोग्राम हो रहा है वो मैं आया, लेकिन किसी के दिल में ख्याल आ गया अर्थात या पास और मैं यहां पे रहने वाला हूं, किसको परेशान करना है, इसका प्रोग्राम बंद करवा देना है, चाहे तुम्हें ये इल्जाम मुझे लगाना पड़े, ये नफ्स की हरकत है, ये नफ्स की हरकत है। मुसलमानों मोमिन की इज्जत से खुश होने वाला जन्नत में चला जाता है, जन्नत में चला जाता है। मैं तुम्हारा सारा कर रहा हूँ अल्लाह की नबी से शुक्र मानू, ये जब वो चले गए तो मेरे आका ने जो किसी जिंदगी को देखना चाहता हो वो इसको देखिए, हम ये साथियों के घर पहुंचे, आपका खून का मन है मेरे नबी ने आज जो फरमाया किसी जिंदगी को देखना चाहता हूँ मुझे देख ले, कहा और तो मैं क्या बताऊं, हाँ ये जरूर है कि जब मैं किसी मोमिन को खुशी में देखता हूँ तो मोमिन की खुशी को देख कर खुश हो जाता हूँ। फरमा हूँ मचायक हूँ ईमान हो सब ले गई है, जब एक मोमिन की खुशी को देख कर खुश होने से जन्नत में जा सकता है तो मोमिन को खुश करने से जन्नत में क्यों नहीं जा सकता। हमारी खुशी ये होनी चाहिए कि हमारी लाश से मोमिन की बेजा नहीं पड़ता हो, उसे आय प्रयास न किए जाए और उसको परेशान ना किया जाए, मोमिन की आहू पर हमला ना किया जाए और मोमिन की खैरखाही करना यह इबादत है। तलवार को भी होता है, जिहाद की निशान सभा से भी होता है और जिहाद की कलम जिहाद कलम से भी होता है, तो ठीक के दौर में सबसे तलवार से जिहाद नहीं हो रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमें और आप ये कुव्वत दी है कि हम कलम से भी जिहाद कर सकते हैं और अपनी तलवार से भी जिहाद कर सकते हैं। सवाल का जिहाद यह है कि मरते दम तक रसूलुल्लाह की शरीयत आप पहुंचे रहे, चाहे साफे बादशाह हो चाहे वीर हो चाहे मंत्री हो चाहे जस्तरी हो चाहे खेल हो चाहे नवाब हो, आपकी जबान पर वही है जो रसूलुल्लाह की शरीयत की हक है, दुनिया ये भी क्या है जिहाद है, और मेरे नबी फरमाते हैं जात की फेर लेना हिला कर लेने वाली चीज है,
बोलने का मौका था, हक के लिए कलम चलाने का मौका था, और हक बोलने से आप हार गए तो रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि ये तुमको हिलाक करने वाली थी, और पाकीज़ा पाक दामन मोमिना औरतों को आयत लगाना, रहमत लगाना, किसी की बीवी पर, किसी की बच्ची पर, किसी की बहू पर आपने जितनी ये तोहमत लगाई कि ये बेइज्जत हो जाए और हमारी इज्जत बरामद रहे, आए मेरे कारी भाई आप और बुजुर्गो, जो मोमिन की इज्जत की हिफाजत करता है अल्लाह उसके इज्जत की हिफाजत करवाता है, जो मोमिन के आयबों को छुपाता है अल्लाह उसके आयबों को छुपाता है, और जो मोमिन को जलील करता है अल्लाह उसको कयामत के दिन जलील फरमाएगा। यही मुस्लिम की सरासर हदीस मौजूद है। लगा मेरे प्यारे भाई मेरी गुजारिश है आप की मोमिन को कभी जलील करने वाला काम ना करें, और किसी पाक दामन औरत पर या पाक दामन मर्द पर आपने कोई कम को इल्जाम न लगाए तो अल्लाह अपनी उम्मत को ये साजी दे रहे हैं। और ये وسلم ان الله تجاوز عن امتي ما وصفت به صلوها ما لم تعمل او تتكلم۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ نے میری امت سے ان چیزوں کو معاف کر دیا ہے جو ہماری امت کے دلوں میں وسوسے آتے ہیں، دلوں میں آنے والے وسوسوں کو اللہ نے معاف کر دیا ہے، مالم عمل اور تتکلم، یہاں کے جب تک وہ عمل نہ کرے تو یا اپنی زبان سے ادا نہ کرے۔ مثال کے طور پر آپ کے دل میں گناہ کرنے کا خیال آیا، شیطان نے وسوسہ ڈالا اور ایک گناہ کرنے کا آپ نے ارادہ کر لیا، پھر خیال کیا کسی بھی گناہ بد عملی آپ کے دل میں خیال آیا، کیا یہ خیال آیا منع مل گیا تو میں اس کو اتنی گالیاں سناؤں گا، اس کو ایسے ایسے جملے بولوں گا، یہ آپ نے خیال کیا، یہ کیا اللہ کا کرم ہے، رحمت عالم میں بدلا ہے۔ اللہ نے نبی فرماتے ہیں اگر یہ بدلے آئے کہ آپ نے اس گناہ پر عمل نہیں کیا یا وہ گناہ کی بات آپ نے زبان سے بولی نہیں، مجھے جتنے بدلے دلوں میں آ رہے ہیں اللہ سارے بدلے اپنے رحمت سے معاف فرما دے گا۔ اللہ اس پر قادر ہے، دوستوں کی سزا دے سکتا، تم نے گناہ کی نیت کیسی، تمہارے دل میں گندے خیالات کیسے آئے، اللہ رسول کو قریب ہے اور میرا آقا فرما رہے ہیں جب تمہیں تو گناہ کر ڈالے یا گناہ کی بات وہاں سے ادا نہ کر لے اس وقت تک اللہ کو سزا نہیں دیتا، اور سارے گندے خیالات کو اپنی رحمت سے اللہ پاک فرما دیتا۔ لیکن ایک بہترین کی بات اور سن لے، بہت سمجھ ہو جائے گا۔ اللہ کے نبی نے ہمیں اپنے دل کو پاکیزہ کرنے کو کیا، یہ جملہ ہمارا روز میں جو یہ حدیث پڑھ رہا تھا اور مجھے یقین ہے ایک دم سے یہ حدیث یہاں چمن دن میں پہلی بار پڑھ رہا ہوں، اس سے پہلے نہیں پڑھی۔